तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मल अब्बास शाह, जहां हम आपको सितारों के राज भी बताते हैं और आपकी सितारों की पोजीशन के मुताबिक आपके लिए ख़ास दुआ, वजीफ़ा और सदका बताते हैं, जो आपकी परेशानियों को ख़त्म करता है और आपकी किस्मत को बदल देता है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉरस यानी कि बुर्ज सोर के। ईद उल अज़हा पर बुर्ज सोर के नसीब जागने वाले हैं। रिस्क और मोहब्बत का पैगाम आपको क्या कह रहा है? तो ईद उल अज़हा पर नसीब जागने वाले हैं तो रिस्क, मोहब्बत और सुकून का एक नया दरवाज़ा खुलने वाला है। तो मेरे प्यारे रूहानी साथियों, और ख़ास तौर पर बुर्ज सोर के वो लोग जो बाहर से बहुत मजबूत नज़र आते हैं मगर अंदर से बहुत नरम दिल होते हैं, ये वो लोग हैं जो खामोशी से सब कुछ बर्दाश्त करते हैं, जो अपने प्यारों के लिए ख़ुद को थका देते हैं, जो रिश्तों को निभाने के लिए अपनी खुशियाँ भी कुर्बान कर देते हैं। ये लोग वफ़ादार होते हैं, मेहनती होते हैं और जब किसी चीज़ को दिल से चाह लें तो उसे हासिल करने के लिए हर मुश्किल बर्दाश्त कर लेते हैं। मगर एक सच ये भी है, ये लोग दिल की बात छुपा लेते हैं, तकलीफ़ में भी मुस्कुराते रहते हैं, तब्दीली से डरते हैं और जब किस्मत देर करे तो खामोशी से टूटने लगते हैं। इन सब को हमारे चैनल पर खुश आमदीद। आज हम जानेंगे ईद उल अज़हा की ये मुबारक दिन बुर्ज सोर वालों के लिए कौन सा बड़ा रूहानी पैगाम लेकर आ रहे हैं। क्या वाकई नसीब जागने वाले हैं? रिस्क में कौन सी बड़ी तब्दीली आने वाली है? मोहब्बत में कौन सा नया एहसास पैदा होने वाला है? और किन लोगों से मोहतात रहना ज़रूरी होगा? ये सब आज हम जानेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और घंटी वाले बटन को दबा दें ताकि आपकी नोटिफिकेशन ऑन हो और हमारी वीडियो आप तक पहुँचती रहें। याद रखें, कुछ लोग शोर मचा कर नहीं बल्कि खामोशी से अपनी किस्मत बदलते हैं। तो ईद उल अज़हा का बड़ा रूहानी इशारा आपको क्या कह रहा है और आपके सब्र का फल करीब है। तो बुर्ज सोर वालों, ईद उल अज़हा इस बार आपके लिए सिर्फ खुशी नहीं बल्कि किस्मत की नई रोशनी लेकर आ रहा है। जो दुआ देर से कबूल हो रही थी अब उसमें हरकत आ सकती है। जो रिस्क रुका हुआ था वो खुल सकता है। जो दिल थका हुआ था उसे सुकून मिल सकता है। आपने बहुत इंतज़ार किया है, बहुत खामोशी से सब्र किया है और अब सितारे इशारा दे रहे हैं कि अल्लाह आपकी मेहनत और दिल की सच्चाई देख रहा है। याद रखें, अल्लाह देर करता है मगर महरूम नहीं करता। अब आपको बताएंगे आपके रिस्क, पैसे और माली मामलात के बारे में। तो ईद उल अज़हा के बाद बुर्ज सोर वालों के माली मामलात में वाज़ेह बेहतरी के आसार हैं। रुका हुआ पैसा मिल सकता है, नई अर्निंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, कारोबार में बरकत होगी और प्रॉपर्टी या घर से फ़ायदा हासिल होगा। किसी पुराने काम से अचानक नफ़ा मिलेगा, ख़ास तौर पर ईद से 7 दिन पहले और ईद से के दूसरे दिन या तीसरे दिन और ईद के बाद अगले 14 दिन। किस्मत एक नया मोड़ ले सकती है, लेकिन याद रखें, हर शख्स पर फ़ौरन ट्रस्ट न करें, जज्बात में आकर इन्वेस्टमेंट न करें और अपनी प्लानिंग दूसरों को ना बताएं। सेविंग्स पर तवज्जो दें, हलाल रिस्क को तरजीह दें और शुक्र अदा करते रहें। याद रखें, मुर्शिद साईं सरकार का फरमान, जिस रिस्क में शुक्र शामिल हो उसमें बरकत खुद चलकर आ जाती है। अब आपको बताएंगे आपकी किस्मत का हाल कि आपके नसीब जागने का असल मतलब क्या है। तो बुर्ज सोर वालों, नसीब जागना सिर्फ पैसे आने का नाम नहीं होता बल्कि दिल का सुकून मिलना, सही लोगों का मिलना, इज़्ज़त में इजाफा, दुआ का कबूल होना और ज़िंदगी में रोशनी आना भी नसीब जागने की निशानी होता है। और सितारे इशारा दे रहे हैं कि ईद उल अज़हा के बाद आपकी ज़िंदगी में एक खामोश मगर खूबसूरत तब्दीली आ सकती है। अब सुन लें अपना पोशीदा राज। आपकी किस्मत एक ऐसे इंसान या एक ऐसे मौका से जुड़ने वाली है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। अब आपको बताएंगे आपकी मोहब्बत और रिश्तों के बारे में। तो बुर्ज सोर वाले मोहब्बत में बहुत सच्चे होते हैं। जब दिल देते हैं तो पूरी रूह से देते हैं, मगर अक्सर लोग जो है वो गलत लोगों के हाथों हर्ट भी हो जाते हैं। तो ईद उल अज़हा के ये दिन मोहब्बत में एक नया बाब शुरू कर सकते हैं। सिंगल टॉरस के लिए कोई लॉयल और केयरिंग शख्सियत करीब आ सकती है। पुरानी मोहब्बत दोबारा राब्ता कर सकती है। रूहानी ताल्लुक़ महसूस हो सकता है, लेकिन हर मीठी बात पर यकीन न करें। सिर्फ अटेंशन को मोहब्बत न समझें। और रिलेशनशिप वालों के लिए मिसअंडरस्टैंडिंग्स कम हो सकती हैं, रिश्ता मजबूत हो सकता है और फैमिली सपोर्ट बढ़ सकती है। शादी या कमिटमेंट की बात हो सकती है, मगर ज़िद, खामोशी और अननेसेसरी ईगो
رشتے متاثر کر سکتی ہیں، اس لیے دل کی بات شیئر کریں، پارٹنر کو وقت دیں، محبت میں نرمی اختیار کریں۔ یاد رکھیں مرشد سائیں سرکار کا فرمان، محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سکون دینے کا نام ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے کیریئر اور کاروبار کے حوالے سے آپ کی محنت رنگ لا سکتی ہے۔ تو برج ثور والوں کے لیے یہ وقت کیریئر اور بزنس میں استحکام اور کامیابی لا سکتا ہے۔ آفس میں اپریسیشن ملے گی اور نئی جاب اپرچونٹیز ملیں گی، بزنس میں گروتھ ہوگی اور آن لائن یا کریٹو فیلڈ میں فائدہ ہوگا۔ پرانی محنت کا صلہ ملے گا، آپ کی پیشنس اور پریکٹیکل نیچر لوگوں کو متاثر کرے گی۔ لیکن لیزینس سے بچیں، سستی بالکل نہ کریں اور کمفرٹ زون میں نہ رہیں، محنت کریں، ہر موقع ڈیلے نہ کریں، کانفیڈنس رکھیں، کنسسٹنسی برقرار رکھیں اور نئے آئیڈیاز کو موقع دیں۔ یاد رکھیں آپ کے لیے خاص ہدایت ہے، کامیابی ان لوگوں کو ملتی ہے جو تھکنے کے باوجود رکتے نہیں۔ تو برج ثور والوں کی خاموش ترقی اور بڑھتی ہوئی قسمت کچھ لوگوں میں حسد پیدا کر سکتی ہے، اس لیے اس عرصے میں آپ کو جیلسی اور نظر بد کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے آپ صبح و شام 7 مرتبہ آیت الکرسی کا ورد ضرور کریں اور 7 مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کریں اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ خاموش صدقہ دیں، ہر روز ہر راز ہر کسی سے شیئر نہ کریں۔ یاد رکھیں مرشد سائیں سرکار کا فرمان، ہر وہ شخص جو آپ کے قریب ہو ضروری نہیں کہ وہ آپ کے حق میں بھی ہو۔ اگر آپ کی صحت کی بات کریں گے تو ان دنوں میں آپ کو ذہنی تھکن، ایموشنل سٹریس، نیند کی کمی، جسمانی کمزوری اور معدے کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے آرام کریں، پانی زیادہ پئیں، پازیٹیو لوگوں کے ساتھ رہیں، عبادت دل کو سکون دے گی۔ یاد رکھیں جب انسان کا دل پرسکون ہو تو اس کی قسمت بھی روشن محسوس ہونے لگتی ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لکی ڈیز کے بارے میں۔ تو جمعہ، پیر اور اتوار آپ کے لکی ڈیز ہیں۔ آپ نے فجر کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد جو بھی کام کریں گے آپ کو کامیابی ملے گی۔ آپ دعا بھی کریں اور پلاننگ بھی کریں، اہم فیصلے کریں اور روحانی عمل کریں، تو آپ کے لیے یہ بہترین ہوں گے۔ ٹھیک ہے، آپ اگر احتیاط کے دنوں کی بات کریں گے تو بدھ اور ہفتہ، ان دنوں میں اپنے ضد میں فیصلہ نہیں کرنا اور ہر بات دل پر نہیں لینی۔ اب آپ کو بتانے جا رہے ہیں خاص روحانی وظیفہ۔ تو یاد رکھیں آپ کے پورا سال رزق میں برکت رہے گی، پورا سال آپ کو رزق کی کمی نہیں آئے گی۔ یہ وظیفہ کرنے والے سن لیں، پورا سال آپ کو نہ رزق کی کمی ہوگی نہ آپ کے گھر میں رزق کی برکت کم ہوگی۔ تو ہر روز فجر کی نماز کے بعد آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے، یا وہاب یا رزاق یا اللہ، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ پھر دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میرے رزق، دل اور قسمت میں خیر اور سکون عطا فرما۔ آپ نے صدقہ بھی ضرور دینا ہے، کسی غریب کو کھانا ضرور کھلائیں، کسی یتیم کی مدد کریں اور جانوروں کو پانی پلائیں۔ یاد رکھیں صدقہ اور دعا دو ایسی چیزیں ہیں جو قسمت کو بدل دیتی ہیں۔ یاد رکھیں جو دوسروں کی زندگی میں آسانی لاتا ہے اللہ اس کی قسمت آسان کر دیتا ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لیے خاص روحانی عمل۔ آپ نے عید الاضحیٰ کی رات 2 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے اور پھر 70 مرتبہ پڑھنا ہے یا فتح ہو یا اللہ ہو، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ یاد رکھو میرے ٹورس والوں، عید الاضحیٰ کا اصل پیغام ہے ماضی کے غم چھوڑ دیں، اپنے دل کو سکون دیں، ہر کسی کے لیے خود کو نہ تھکائیں، اللہ پر یقین مضبوط رکھیں۔ آپ کی اصل طاقت ہے آپ کا صبر، اور آپ کی اصل آزمائش ہے آپ کا ضد، آپ کی اصل کامیابی ہے آپ کا سکون۔ تو یاد رکھیں جب اللہ کسی کے نصیب جگاتا ہے تو پہلے اس کے دل میں امید جگا دیتا ہے۔ تو میرے پیارے برج ثور والوں، عید الاضحیٰ کے یہ دن آپ کے لیے رزق، محبت، سکون اور نئی روشنی کا پیغام لے کر آ رہے ہیں۔ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، قسمت بدل جائے گی، رکا ہوا کام بن سکتا ہے اور دل کو سکون ملے گا۔ بس یاد رکھیں صبر، شکر اور خلوص مل کر آپ کی تقدیر کو روشن بنا دیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن دبا دیں۔ گھنٹی والا بٹن دبانے سے آپ کے نوٹیفیکیشن آن ہو جاتے ہیں اور آپ کو ہماری ویڈیو ملتی رہتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے ہم آپ کو صرف ہوروسکوپ نہیں بتاتے بلکہ آپ کو روحانیت بھی سکھاتے ہیں۔ یہ چینل کوئی عام چینل نہیں ہے، یہ چینل سبز پوش بخاری سادات کا چینل ہے جس کی نسبت امام علی نقی علیہ السلام سے جڑی ہوئی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور مخلوق خدا میں خیر بانٹنے والا بنائے۔ اپنے کسی بھی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، اپنا خاص اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں، یا کاروبار، شادی اور نوکری میں رکاوٹ کے لیے اپنا برتھ چارٹ یا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو اپنا نام اور والدہ کا نام ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر میسج کریں اور پھر اپنی باری کا انتظار کریں۔ مخلوق خدا میں اللہ رب العزت خیر بانٹنے والا بنائے، کیونکہ خیر بانٹنے والوں کو خیر لوٹ کر ملا کرتی ہے۔ الہی آمین۔